अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लेक्चर नंबर 9 के साथ हाजिर, जिसमें आज से हम आउटपुट का आगाज़ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आउटपुट बेसिकली क्या है? जब डाटा आप लोगों का यानी रॉ फैक्ट एंड फिगर प्रोसेस होके यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि प्रोसेस्ड फॉर्म ऑफ डाटा यूजफुल इंफॉर्मेशन एक्चुअली जो रिजल्ट प्रोसेसिंग के बाद जनरेट होता है वो आप लोगों की आउटपुट कहलाती है। अब आउटपुट फर्दर दो टाइप्स के अंदर डिवाइड हो रहा है। सबसे पहले सॉफ्ट कॉपी और फिर हार्ड कॉपी के अंदर। बाज़ औक़ात एमसीक्यूज के अंदर इन दोनों को डिफाइन करके पूछ लिया जाता है कि ये सॉफ्ट कॉपी या हार्ड कॉपी है, और मोस्टली तौर पे शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर रिपीट हुआ कि डिस्टिंग्विश बिटवीन सॉफ्ट कॉपी एंड हार्ड कॉपी। तो स्टार्ट करें। सॉफ्ट कॉपी बेसिकली द आउटपुट शोन ऑन डिस्प्ले स्क्रीन इज कॉल्ड सॉफ्ट कॉपी। मीन कि हमारे पास आउटपुट की वो फॉर्म जो सिर्फ डिस्प्ले स्क्रीन पे देखी जा सकती है, यानी कि नॉन टेंजिबल फॉर्म ऑफ आउटपुट, इनटेंजिबल फॉर्म ऑफ आउटपुट नाउन एज सॉफ्ट कॉपी। जबकि हार्ड कॉपी की बात करें तो हार्ड कॉपी इज द आउटपुट प्रिंटेड ऑन पेपर इज कॉल्ड हार्ड कॉपी, यानी कि टेंजिबल पार्ट ऑफ आउटपुट या प्रिंटेड फॉर्म ऑफ आउटपुट नाउन एज हार्ड कॉपी। अब यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे वहाँ पे सॉफ्ट कॉपी के लिए आप एलसीडी मॉनिटर, सीआरटी मॉनिटर का जिक्र कर सकते हैं, यहाँ पे प्रिंटर का जिक्र कर सकते हैं, प्लॉटर का जिक्र कर सकते हैं एंड सो ऑन। तो आई होप सो कि आप लोगों को सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी के अंदर थोड़ा बहुत फर्क वाज़ेह हो गया होगा। नेक्स्ट मूव करें। आउटपुट डिवाइसेस यार वेरी कॉमन, पहले भी हम इसको डिस्कस कर चुके हैं कि ऐसे तमाम हार्डवेयर के कंपोनेंट्स जो रिजल्ट को देखने के लिए यूज हो रहे होते हैं, जो रिजल्ट को सुनने के लिए यूज हो रहे होते हैं, जो रिजल्ट को जनरेट करने के लिए यूज हो रहे होते हैं, इन द फॉर्म ऑफ सॉफ्ट, इन द फॉर्म ऑफ हार्ड कॉपी, ये दोनों फॉर्म के अंदर जब आप आउटपुट को देखते हैं, आउटपुट को हासिल करते हैं, तो आउटपुट हासिल करने के लिए जौन से आप लोग डिवाइसेस यूज करेंगे वो हार्डवेयर के कंपोनेंट आउटपुट डिवाइसेस कहलाती हैं। लाइक द हार्डवेयर कंपोनेंट दैट आर यूज्ड टू रिसीव इंफॉर्मेशन फ्रॉम द कंप्यूटर इज कॉल्ड आउटपुट डिवाइसेस। लाइक आप लोग सॉफ्ट कॉपी के लिए मॉनिटर यूज कर रहे होते हो, स्पीकर यूज कर रहे होते हो, हेडफोन यूज कर रहे होते हो। व्हेनेवर द हार्ड कॉपी के लिए आप लोग यूज कर रहे होते हो प्लॉटर, प्रिंटर, प्रोजेक्टर अगेन एक सॉफ्ट कॉपी के लिए ही यूज होता है। हम एक एक चीज को डिस्कस करेंगे आगे चल के। प्लॉटर से रिलेटेड टॉपिक है, प्रिंटर से रिलेटेड दो लॉन्ग क्वेश्चन, ये हेडफोन मॉनिटर से रिलेटेड भी एक एक शॉर्ट क्वेश्चन मौजूद है, तो इन डिटेल डिस्कस करेंगे। तो आई होप आप लोगों को आउटपुट डिवाइसेस से थोड़ा बहुत पता चल गया होगा कि आउटपुट डिवाइसेस हार्डवेयर के वो तमाम कंपोनेंट्स होते हैं जो कि यूज होते हैं किसके लिए? आउटपुट को देखने के लिए। चलिए जी नेक्स्ट मूव करें। एक क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन के हवाले से इम्पोर्टेंट और खासा इम्पोर्टेंट, व्हेनेवर यहाँ से 3 इंतहाई इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन बनेंगे। क्वेश्चन कुछ यूं बनेगा, व्हाट आर डिस्प्ले स्क्रीन्स, एंड कैसे आप लोगों की एक डिस्प्ले स्क्रीन दूसरी डिस्प्ले स्क्रीन से मुख्तलिफ कंसीडर की जाती है, कौन से ऐसे फीचर्स हैं। ये एक लॉन्ग क्वेश्चन और उन फीचर्स के अंदर एक एक शॉर्ट क्वेश्चन छुपा हुआ है। तो आइए स्टार्ट करें डिस्प्ले स्क्रीन से। डिस्प्ले स्क्रीन क्या है एग्जैक्टली? जैसा कि आपने लास्ट टाइम अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया कि हमारे पास सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट की ऐसी फॉर्म है जिसको आप जस्ट डिस्प्ले स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि डिस्प्ले स्क्रीन इज एन आउटपुट डिवाइस दैट डिस्प्ले द सॉफ्ट कॉपी आउटपुट। जस्ट इतना सा कह दें कि सॉफ्ट कॉपी आउटपुट को देखने के लिए जो हमारे पास आउटपुट डिवाइस यूज होती है वो डिस्प्ले स्क्रीन कहलाती है। लाइक आप लोगों के पास ये मोबाइल फोन, स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्क्रीन यूज हो रही, टच स्क्रीन यूज हो रही है, टैबलेट यूज हो रहा है, लैपटॉप यूज कर रहे हैं, सिस्टम यूज कर रहे हैं, एलसीडी यूज कर रहे हैं। तो ये ढेर सारी एग्जांपल्स आप कोट कर सकते हैं। अब यहाँ पे असल क्वेश्चन जो है वो डिफरेंट फीचर्स हैं जिनकी बिहाफ पे ये डिस्टिंग्विश हो रही हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। वो कौन से 3 फीचर्स हैं? तो वो तीनों फीचर्स बेसिकली आप लोगों का साइज, कलर और रेजोल्यूशन है। तो आइए साइज से स्टार्ट करते हैं। सॉरी,
سائز کے بہاف پہ آپ لوگوں کی ڈسپلے اسکرین ایک دوسرے سے مختلف کیسے ہے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ سائز آپ میئر کیسے کرتے ہیں. بیٹا سائز سب سے زیادہ میئر کیا جاتا ہے انچ کے اندر، یعنی ان دا فارم آف انچ. کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ مارکیٹ میں جاتے ہیں، آپ کہتے ہیں یار مجھے 17 انچ کی ایل سی ڈی چاہیے، مجھے 19 چاہیے، مجھے جی 22 انچ کی چاہیے، مجھے 32 انچ کی چاہیے، اینڈ سو آن. اب یہ جو انچ کے اندر آپ ماپ رہے ہوتے ہیں، میئر کر رہے ہوتے ہیں، ان سائز کے ان انچز کے حوالے سے آپ لوگوں کی ڈسپلے اسکرین ایک دوسرے سے مختلف ہوتی ہے. اب یہ میئر کیسے کرتے ہیں؟ تو یہ دیکھیں ذرا پکچر کے اندر، آپ کی ڈسپلے اسکرین ڈائگنلی ماپی جاتی ہے، یعنی ایک کارنر سے دوسرے کارنر، ایک کارنر سے دوسرے کارنر، اس کی ہائٹ اور وڈتھ کو آپ لوگ میئر کرتے ہو ان دا فارم آف انچ. تو یہاں سے آپ لوگ ایسے سمجھ لیں کہ اس کو کیٹیگرائز کر سکتے ہیں کہ سر یہ ہمارے پاس 14 کی ہے، یہ 17 کی ہے، یہ 32 کی ہے، یہ 10 کی ہے، یہ 7 کی ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سائز کی بنا پہ چیزوں کو ڈسٹنگوش کرنا، چیزوں سے مراد ڈسپلے اسکرین کو ڈسٹنگوش کرنا آ گیا ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ پوچھا جاتا ہے کہ ڈسپلے اسکرین کیسے میئر کی جاتی ہے؟ تو ڈسپلے اسکرین آر میئر ڈائگنلی فرام کارنر ٹو کارنر، جیسے کہ آپ کو ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ ڈسپلے اسکرینز آر اویلیبل ان ویریس سائز. یہاں پہ مینشنز ہیں کہ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر 17 to 30 انچ کے اندر اویلیبل، لیپ ٹاپ 14 to 17، وین ایور ٹیبلٹ 7 to 10 انچز کے اندر. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ کسی بھی قسم کی ڈسپلے اسکرین کا سائز اب نکال لیں گے. سائز کے بعد زبردست اینڈ ویری امپورٹنٹ فگر کلر کی. اب یہاں پہ دو بہترین قسم کی ٹرمینالوجیز یوز ہوتی ہیں. سب سے پہلے مونوکروم اور دوسرے نمبر پہ ملٹی کلر. یاد رکھیے گا جب ذکر کریں آپ مونوکروم کی تو وہاں پہ آپ یہ چیز مینشن کرنا مت بھولیے گا، ایم سی کیوز کے حوالے سے انتہائی امپورٹنٹ، کہ مونوکروم جو آپ لوگوں کا کلر ہے اس میں کتنے کلرز ہوتے ہیں، نمبر آف کلرز کتنے ہیں. تو مونو مین یہاں پہ سنگل لیا جا رہا ہے، یعنی کہ آپ سنگل وائٹ کلر، سنگل گرین کلر، بلو کلر، ریڈ اینڈ سو آن. یہ ڈفرنٹ کلرز جو زیادہ تر بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی کی اگر آپ اگزامپل دیں تو وہاں پہ مونوکروم ٹرمینالوجی یوز ہو رہی ہوتی ہے. اب یاد رکھیں ملٹی کلر کی بات کریں تو دنیا میں جسٹ بیٹا 3 کلر ہیں، ریڈ، گرین اینڈ بلو، اور ہر کلر کے اگینسٹ 256 ڈفرنٹ کلرز کمبینیشن موجود ہوتے ہیں. اب یاد رکھیں ریڈ، گرین، بلو، اب 256 256 اور 256. اب ان کو اگر آپس میں ملٹیپلائی کریں گے تو غالباً 16.7 ملین کلر بن رہے ہیں. تو تھرو آؤٹ دا 16.7 ملین کلر، یہ جتنے بھی کلرز ہیں یہ سارے کہاں سے بن رہے ہیں؟ یہ بیسک 3 کلرز ہیں، ریڈ، گرین اینڈ بلو. تو آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو کلر کریکشن کی تھوڑی بہت سمجھ آئی ہوگی کہ ہمارے پاس بیسک آپ لوگوں کی جو ڈسپلے سکرینز ہیں وہ کلر کے بہاف پہ کیسے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. بعض مونوکروم ہیں اور بعض ملٹی کلر ہیں. مونوکروم کے اندر سنگل کلر بتایا، جیسے کہ مونوکروم کلر ڈسپلے سکرین آؤٹ پٹ in the single color. Monochrome display screen shows image in single color, usually white, green, blue and so on. Whenever اگر ذکر کریں ملٹی کلر کا تو ملٹی کلر کے اندر ہمارے پاس 3 بیسک کلر ہیں، ریڈ، گرین اور بلو. ہر کلر 256 کلر کمبینیشن دے رہا ہے اینڈ thousands of the variation of these colors available. اور وہ thousands of the variations کیا ہیں بتایا کہ تینوں کلرز آپس میں کمبائن ہوتے ہیں جب، تو ان تینوں کے جو میکسیمم کمبینیشن ہے وہ 16.7 ملین کلرز ہیں. آئی ہوپ آپ لوگ کلر کی بہاف پہ بھی اب ایک دوسری ڈسپلے سکرینز کو ڈسٹنگوش کر لیں گے. فائنلی دا ویری امپورٹنٹ فیکٹر ریزولوشن. سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ وائی ریزولوشن از امپورٹنٹ، یا پھر یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ ریزولوشن کا آپ کی سکرین کلیئرٹی میں کتنا رول ہے، یا یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ سکرین کلیئرٹی میں سب سے زیادہ رول کس کا ہے، کلر کا، ریزولوشن کا، سائز کا، اینڈ کوئی چوتھا فیکٹر ڈال دیں گے. تو ایبویسلی آپ لوگوں کے پاس ریزولوشن. کیوں سر ریزولوشن کیا ہے؟ یاد رکھیں کہ آپ کی ڈسپلے سکرین بنتی ہے بیٹا نمبر آف
पिक्सल से मिलकर के हॉरिजेंटली एंड वर्टिकली, यानी कि कॉलम और रोज को जैसे ही कंबाइन किया जाता है तो कंबाइन करने से आप लोगों के पास फाइनली नंबर ऑफ जो पिक्सल एक स्क्रीन के ऊपर नंबर ऑफ डॉट्स बनते हैं वो बेसिकली रेजोल्यूशन कहलाते हैं। यानी एक स्क्वायर इंच के अंदर जितनी पिक्सल्स की तादाद होती है वो आप लोगों की स्क्रीन की रेजोल्यूशन कहलाती है। अब ये आपसे पूछा जा सकता है कि स्क्रीन रेजोल्यूशन मेजर कैसे की जाती है, तो ये PPI होगी, पिक्सल पर इंच के हिसाब से। अब यहाँ पे अगर ये 1920 बाय 1080 यानी फुल HD की बात करें तो ये याद रखिएगा 1920 वाइड, यानी आपकी ये स्क्रीन 1920 एक रो के अंदर। आगे चल के जब ग्राफिक एडाप्टर पढ़ेंगे तो मजीद रेजोल्यूशन को एक्सप्लेन कर दूंगा। बहरहाल इतना याद रखें कि ये 1920 बाई 180 का मतलब यहाँ पे ये है कि आपकी स्क्रीन जो है डिस्प्ले स्क्रीन के एक रो के अंदर 1920 पिक्सल, जबकि एक कॉलम के अंदर 1080 पिक्सल मौजूद हैं और इनके आपस में मल्टीप्लाई होने से जो फाइनल फिगर बनेगा वो कंप्लीट डिस्प्ले स्क्रीन के नंबर ऑफ पिक्सल्स होंगे। तो वो कंप्लीट जो पिक्सल्स की तादाद होगी वो बेसिकली क्या कहलाएगी, रेजोल्यूशन कहलाएगी। अब कैसे, अगर यहाँ पे देखें रेजोल्यूशन के ज़्यादा या रेजोल्यूशन के कम होने से कितना रिजल्ट में फ़र्क पड़ेगा। अगर आप लोग यहाँ पे मैं ड्रा कर रहा हूँ सिंपली, आप यहाँ पे अगर A डाल देते हैं यानी A पिक्सल की मदद से यहाँ पे इंसर्ट कर रहे हैं, ये देख रहे हैं ये वाला A, और साथ में एक और एग्जांपल कोड कर रहा हूँ, ये दूसरा A देखिए। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है, वाज़े कर लें पहले, इन दोनों में क्या फ़र्क है। ये भी A मौजूद है, कैपिटल एक लेटर मौजूद, वो भी एक कैपिटल लेटर A स्मॉल मौजूद है आपके पास। इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है, इन दोनों में वाज़े कौन सा नज़र आ रहा है, स्क्रीन क्लियर ज़्यादा किसकी है, पिक्चर कौन सी ज़्यादा वाज़े नज़र आ रही है। तो सेकंड, आई होप कि सेकंड क्यों नज़र आ रही है, यहाँ पे नंबर ऑफ पिक्सल ज़्यादा हैं, नंबर ऑफ पिक्सल यहाँ पे ज़्यादा, इस वजह से यहाँ पे रेजोल्यूशन आई। और जिसके जिस डिस्प्ले स्क्रीन पे नंबर ऑफ पिक्सल ज़्यादा होंगे वहाँ पे रेजोल्यूशन हाई होगी, और जहाँ पे रेजोल्यूशन आएगी वहाँ पे स्क्रीन क्लैरिटी ऑटोमेटिक होगी, रिजल्ट्स वहाँ पे बेहतरीन जनरेट होंगे। ओके हो गया। अब यहाँ पे मेंशन जैसा किया है कि ऑल कैरेक्टर्स एंड इमेज ऑन द डिस्प्ले स्क्रीन आर मेड अप ऑफ पिक्सल, वही बात, डॉट्स नंबर ऑफ पिक्सल डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन नाउन एज स्क्रीन रेजोल्यूशन बता चुका हूँ। इट इज़ द इमेज शार्पनेस, यानी वही स्क्रीन क्लैरिटी की बात कर रहा है। हाई नंबर ऑफ पिक्सल मीन शार्पर एंड क्लियर इमेज मीन कि स्क्रीन क्लैरिटी डिपेंड किस पे कर रही, रेजोल्यूशन पे। जितनी रेजोल्यूशन हाई होगी नंबर ऑफ पिक्सल ज़्यादा होंगे, जितने नंबर ऑफ पिक्सल ज़्यादा होंगे उतनी आपकी इमेज ज़्यादा क्लियर होगी। तो आई होप सो कि आप लोग रेजोल्यूशन के बिहाफ पे इस डिस्प्ले स्क्रीन्स को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। अब एक स्क्रीन के ऊपर 300 बाय 200 ऐसे समझ लें, जैसा कि ये 19 बाय 20 एंड 1080 है, और एक स्क्रीन के ऊपर 640 बाय 840 है, एक स्क्रीन पे 320 बाय 200 है, एक स्क्रीन पे आप लोग 1280 बाय 768 कर रहे हैं। तो ये अल्टीमेटली रेजोल्यूशन का फ़र्क है। अल्टीमेटली जैसे ही रेजोल्यूशन हाई हो रही है वैसे वैसे क्वालिटी बेहतरीन हो रही है। तो आप लोग स्क्रीन क्लैरिटी, आप लोग अपने पिक्सल्स की बिना पे, आप लोग अपने रिजल्ट को शार्पर और क्लियर करने के लिए किसका सहारा ले रहे हैं, यहाँ पे कौन से फीचर का, रेजोल्यूशन का। आई होप सो कि आप रेजोल्यूशन के बिहाफ पे स्क्रीन को एक दूसरे से डिस्टिंग्विश कर लेंगे। नेक्स्ट मूव करें जी। छोटू छोटू से दो क्वेश्चन आने वाले हैं। डिफ्रेंशिएट बिटवीन, वही इंस्टार्ट बताया था, सॉफ्ट कॉपी एंड हार्ड कॉपी। ये टेबल आप लोग खुद रीड कर लीजिएगा। जैसे कि मेंशन है कि इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म होती है, ये प्रिंटेड फॉर्म होती है, सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। यहाँ पे एक चीज़ है ईजियर टू मॉडिफाई, यहाँ पे ईजियर डिफिकल्ट टू मॉडिफाई। हार्ड कॉपी डिफिकल्ट क्यों होती है, यानी आपने एक पे फॉर एग्जांपल लेटर लिखा और उसके अंदर कोई गलतियाँ हो गई और आपने दोबारा उसे करेक्ट करना है तो आप इजीली दोबारा रिकम्पोज कर लेंगे। उसके अंदर जिस जगह पे गलती हुई उसे आप लोग वहाँ से हटा करके दोबारा लिख लेते हैं, वो स्पेल करेक्ट कर लेते हैं। ऑटो करेक्शन के ढेर सारे ऑप्शन मौजूद होते हैं। डॉक्यूमेंट जब पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 8 तो वहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। व्हेनेवर हार्ड कॉपी एक पेज आपने पूरा लिख लिया और दरमियान में कहीं पे गलती हो गई तो फिर आप लोग उसे दोबारा नए सिरे से लिखेंगे, जबकि यहाँ पे मॉडिफिकेशन ईजी है।
یہ انٹینجیبل ہے جو کہ اسکرین پہ دیکھی جا سکتی ہے، یہ پیپر فارم میں ہوتی ہے، اس وجہ سے اسے ٹینجیبل فارم کہتے ہیں. یہ پیپر پہ پرنٹ ہو رہی ہے، یہ اسٹوریج ڈیوائسز کے اندر اسٹور ہوتی. ملٹیپل کاپی جنریٹ کرنا، آپ لوگ یہاں پہ ایک کمانڈ دیں گے کنٹرول سی، اور اس کے بعد جہاں پہ مرضی جتنی مرضی کنٹرول بھی کرتے جائیں، جتنی مرضی کاپیز جنریٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. وین ایور یہاں پہ ہارڈ کاپی کی جتنی بھی آپ نے کاپیز جنریٹ کرنی ہے، اگر ہاتھ سے کر رہے ہیں مشین سے کر رہے ہیں تو آپ کو ڈھیر ساری کاسٹ اس کے اوپر لگانی پڑے گی، جبکہ یہاں پہ صرف ایک کمانڈ چلے گی اور آپ کاپیوں کی لائن لگا دیں گے. نیکسٹ موو کریں جی. ان پٹ اور آؤٹ پٹ ڈیوائسز کے درمیان شارٹ کوشچن پوچھ لیا جاتا ہے، تو یہ بیسک ڈفرینس یاد رکھیے گا. ان پٹ ڈیوائسز یوز ہو رہی ہوتی ہیں ان پٹ دینے کے لیے، وین ایور آؤٹ پٹ ڈیوائسز یوز ہو رہی ہوتی ہیں انفارمیشن کو گیٹ کرنے کے لیے، یعنی کہ ریزلٹ گین کرنے کے لیے. ان پٹ ڈیوائسز ڈیٹا کو ٹیک کر رہی ہوتی ہیں، انسٹرکشن کو فرام یوزر، اور کمپیوٹر کو انڈرسٹینڈیبل فارم کے اندر پرووائڈ کر رہی ہوتی ہیں. وین ایور یہاں پہ آؤٹ پٹ ڈیوائسز جو ہیں یہ کمپیوٹر سے یوزر کی طرف جا رہی ہوتی ہیں. یہاں پہ ایگزامپل کے طور پہ آپ کی بورڈ، ماؤس اینڈ سو آن، ڈھیر ساری ان پٹ ڈیوائسز ہم نے پڑھی، کوئی بھی ایگزامپل کوڈ کر سکتے ہیں. آؤٹ پٹ ڈیوائسز کے اندر آپ مانیٹر، پرنٹر، آپ ایل سی ڈی یوز کر سکتے ہیں، آپ پلاٹر یوز کر سکتے ہیں، اینڈ سو آن، ڈھیر ساری. ہم آگے آؤٹ پٹ ڈیوائسز کو بھی ڈسکس کرنے والے ہیں. آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو اس چھوٹے سے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی، جس کے اندر ہم نے آؤٹ پٹ ڈیوائسز، آؤٹ پٹ کی ڈفرینٹ ٹائپس، سافٹ کاپی، ہارڈ کاپی کا ذکر کیا، ڈسپلے اسکرین کا ذکر کیا، ڈسپلے اسکرین کے 3 میجر فیچرز کو ڈسکس کیا، جس کے اندر سائز، کلر اور ریزولوشن. کسی قسم کا کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ لوگ ایزی فیل کیجیے گا، لازمی طور پہ کوشچن کریں گے. نیکسٹ لیکچر تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.